अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज डॉक्टर शहबाज गिल की हमायत में टॉर्चर जो किया जा रहा उनको हवालात में, उसके ख़िलाफ़ इमरान खान की कॉल पर पूरे मुल्क में मुज़ाहरे, एहतजाज, बड़ी बड़ी रैलियाँ, पिंडी में भी रैली, इस्लामाबाद में बड़ा इज्तिमा जिसमें इमरान खान साहब ने ख़ुद तकरीर की। आज अपने इस वीलॉग में मैं आपको बताऊंगा कि बहुत कोशिश की तहरीक इंसाफ ने, इमरान खान साहब ने बिहाइंड द डोर जो कंसल्टेशन होती है वो की कि किसी तरीके से ये मामला ख़त्म हो जाए। लेकिन जब ये मामला ख़त्म नहीं हुआ तो उसके बाद जो इमरान खान साहब ने आज फिर तकरीर की और जो पिछले 24 घंटे के अंदर जो एक्शंस उन्होंने लिए, उसने बताया ये जा रहा है कि अरबाब अख्तियार जो हैं पाकिस्तान के, उनमें एक खलबली सी मच गई है। आज इमरान खान साहब ने अपने ख़िताब में कुछ ऐसी बातें कही हैं जिसकी अरबाब इख्तियार तवक्को नहीं कर रहे थे, लेकिन उन्होंने जिस अंदाज़ में बात की है, सिस्टम की बात की है और लोगों से ये कहा है कि आपको डरा कर, धमका कर ख़ामोश कराया जा रहा है ताकि पाकिस्तान के मफादात का सौदा किया जा सके। और आज एक जो सोशल मीडिया हैंडलर से भी जो उनकी मुलाकात हुई, तकरीबन 100 यूट्यूबर से इस्लामाबाद के जलसे से पहले, उसमें जो उन्होंने गुफ्तगू की और जलसे में जो गुफ्तगू की, उसने बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया है पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट को कि मैं अब सब्र नहीं करूँगा, एनफ़ इज़ एनफ़, हम एक भरपूर एहतजाज करेंगे। और इस हकूमत से उन्होंने ये मुतालबा किया है कि आप फ़ौरी तौर पर इलेक्शन का अनाउंस करें, अगर आप नहीं करेंगे तो फिर हम एहतजाज करने के लिए तैयार हैं। जो अपने इस वीलॉग में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से कोशिश की इमरान खान साहब ने शहबाज गिल साहब की जो उनकी स्टेटमेंट थी उस पर उनका जब उन्हें ब्रीफ़ किया गया तो उन्होंने अपने दोस्तों साथियों से ये इस गुफ्तगू का इजहार किया गुफ्तगू में कि जिस तरह से भी हो इस मामले को हमें ख़त्म करना चाहिए और पाकिस्तान की फ़ौज जो है उसके साथ कन्फ्रंटेशन नहीं होनी चाहिए इस मामले में। और शहबाज गिल साहब को भी ये पैगाम दिया गया। 3 आला जो सताई मेंबर हैं तहरीक इंसाफ के, जो काबीना के मेंबर रहे हैं, उनके ज़िम्मे ये काम सौंपा गया। उन्होंने गुफ्तगू की, उन्होंने बहुत कोशिश की कि किसी तरीके से ये मामला ख़त्म हो जाए। मुझे मेरे ज़राए ये बता रहे हैं कि यहाँ तक ऑफ़र की गई कि जो कहा जाएगा उसी तरह की स्टेटमेंट डॉक्टर शहबाज गिल लिख के दे देंगे, क्योंकि इमरान खान साहब ने ये अपने जो उनके साथी हैं उन पर ये वाज़े किया कि वो किसी कीमत पर भी अपनी अफवाज के साथ झगड़ा नहीं चाहते, कन्फ्रंटेशन नहीं चाहते, क्योंकि इससे मुल्क कमज़ोर होगा, इससे पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी है वो कमज़ोर होगी। तो बिल्कुल भी हमें हर तरह की कोशिश करनी चाहिए इस मामले को समेटने के लिए, और जिस तरह की भी स्टेटमेंट चाहिए डॉक्टर शहबाज गिल साहब वो स्टेटमेंट दे देंगे, क्योंकि मुसल्लह अफवाज के साथ, पाकिस्तानी इदारे के साथ कन्फ्रंटेशन ठीक नहीं। और अगर वो महसूस करते हैं कि इससे वहाँ पर कोई इशू क्रिएट हुआ है तो इसको एड्रेस करना बहुत ज़रूरी है और हम इसे एड्रेस करेंगे। मेरे ज़राए ये बता रहे हैं कि ये कोशिशें नाकाम हुई और ये जो कोशिश थी कि कोई स्टेटमेंट दे के तो डॉक्टर शहबाज गिल साहब की किसी तरीके से इस मामले से उनको निकाल दिया जाए, ये मामला तय नहीं हो सका। उसके बाद भी बताया जा रहा है कि खान साहब कोई बहुत ज़्यादा बड़ा एहतजाज करने के मूड में नहीं थे, लेकिन जब डॉक्टर शहबाज गिल के ऊपर जो तशद्दुद हुआ उसका एविडेंस पेश किया गया इमरान खान साहब को, तो उनके सब्र का पैमाना लबरेज़ हुआ। आज उन्होंने जो सोशल मीडिया हैंडल करने वाले जो यूट्यूबर हैं, जो मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं, 100 लोगों से उन्होंने मुलाकात की। कुछ थे वीडियो लिंक के ज़रिए उनके साथ थे, बहुत खुलकर उन्होंने बात की, उन्होंने बड़ी तनकीद की, उन्होंने जो गुफ्तगू की पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से, पाकिस्तान की हुकूमत के हवाले से, उसमें एक बड़ा वाज़ेह पैगाम है कि एनफ़ इज़ एनफ़। अगर आप हमारे साथ, हमें अगर दीवार के साथ लगाएंगे तो फिर हम हर हद तक हम भी चले जाएंगे। और उसके बाद जो बहुत सारी गुफ्तगू की उन्होंने, और इससे पहले आपने देखा होगा कि खान साहब अपने आप को, जो शहबाज गिल साहब की स्टेटमेंट थी
اس کو پی ٹی آئی کی پالیسی سٹیٹمنٹ انہوں نے نہیں کہا، اور انہوں نے ہمیشہ یہ کہا کہ چلو اگر اس سے ایک بات ہو گئی جو شاید انہیں نہیں کرنی چاہیے تھی، یا انہوں نے یہ کہا کہ چلیں اب معاملہ عدالت میں ہے، وہاں پر وہ صفائی دے دیں گے، اپنے آپ کو ایک تھوڑا سا وہ اداروں کے احترام میں اپنے آپ کو تھوڑا سا اس سے ڈسٹنس کرتے تھے۔ لیکن آج عمران خان صاحب نے جو اپنی تقریر کہی، جو یوٹیوبرز انفلوئنسرز کے ساتھ جو بات ہوئی، اس میں انہوں نے حوالہ دیا، انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ایئر مارشل اصغر خان کیس کا جو فیصلہ ہے وہ آپ پڑھ لیں، اس فیصلے میں جو کچھ لکھا گیا ہے اور جو ڈاکٹر شہباز گل نے کہا ہے، مجھے آپ یہ بتائیں کہ کیا ڈاکٹر شہباز گل نے ایسی بات کہی ہے جو سپریم کورٹ کے فیصلے میں نہیں ہے؟ ان کی جو لینگویج ہے، جو انہوں نے بات کی ہے، وہ سپریم کورٹ کا اصغر خان کا فیصلہ پڑھ لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ آج انہوں نے اس مقام پر جب وہ آئے ہیں، اس سٹیج پر پہنچے ہیں، تو وہ پی ٹی آئی جو اپنے آپ کو ڈاکٹر شہباز گل کے بیان سے کچھ ڈسٹنس کر رہی تھی، ہمیں جو آج نظر آیا جلسوں میں سیاسی طور پر عمران خان صاحب اسے اون کر رہے ہیں۔ عمران خان صاحب نے اب اس کو پورا ڈیفینڈ کرنے کا فیصلہ کر لیا، اور اس کے بعد انہوں نے مختلف ٹرمینالوجیز یوز کی، وہ نام جو عام آدمیوں کے ساتھ ڈسکس نہیں ہوتے تھے، جو صرف چند صحافیوں کو پتہ تھے، جو صرف چند بااختیار لوگوں کو پتہ تھے، وہ جو ساری گفتگو ہوئی ہے اس سے جو ہمیں اطلاعات مل رہی ہیں اس کے مطابق ایک بڑی کھلبلی ہے، اور اس وقت ایک بڑی تشویش ہے، اور اب یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے اس معاملے کو سمیٹا جائے۔ خان نے آج جو بات کہی ہے، انہوں نے کہا ہے، آج جو اپنی تقریر کی انہوں نے، اس میں اس ساری صورتحال کو خان صاحب نے اس طرح سے بیان کیا کہ آپ کو چنگیز خان کا نام آپ نے سنا ہوگا۔ چنگیز خان نے 3 کروڑ مسلمان قتل کیے، اور اس کی فوج جب کوئی شہر یا دیہات پر حملہ کرتی تھی تو اگر جب وہ جنگ جیت جاتے تھے تو بچنے والے تمام لوگوں کو قتل کر دیتے تھے، اور وہاں پر تمام گھروں کو آگ لگا دیتے تھے، اس لیے کہ تاکہ خوف پیدا ہو لوگوں کے ذہنوں میں۔ اور بہت سارے جو شہر ہیں، بہت سارے جو چھوٹی چھوٹی ریاستیں تھیں، انہوں نے لڑائی کے بغیر اپنی جان بچانے کے لیے خوف کی وجہ سے چنگیز خان کے آگے ہتھیار ڈال دیے۔ تو اس وقت پاکستان میں بھی وہی چنگیزی فلسفہ جو ہے وہ اس وقت اس کو اپلائی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جو چینل بند کیے جا رہے ہیں وہ ڈرانے کے لیے، جو وائس آف ڈیسنٹ ہے اس کو خاموش کرانے کے لیے وہ بند کیے جا رہے ہیں، اور شہباز گل کے ساتھ جو کچھ کیا گیا ہے، اس کو جو مارا گیا ہے، اس پر جو تشدد کیا گیا ہے، وہ صرف اس لیے کہ جو سیاسی ورکرز ہیں وہ ہٹ جائیں، ڈر جائیں پارٹی کے لوگ کہ ہمیں بھی پکڑ کے اس طرح مارا جائے گا۔ تو آج انہوں نے کہا کہ اب ہم ڈرنے والے نہیں ہیں، یہ قوم ہمارے ساتھ ہے، اور ہمارے اوپر ایسے لوگوں کو مسلط کیا گیا جو کرپٹ ہیں، جو بے ایمان ہیں، اور ہم اس امپورٹڈ سرکار کو مانتے ہیں، اور نہ ہی اس سرکار کو لانے والے سہولت کاروں کو مانتے ہیں۔ تو آج ایک بڑا واضح جو ہے کام جو آج ہمیں نظر آیا تقریر میں عمران خان صاحب کی، اور اس کی ایک اور وجہ بتائی جا رہی ہے کہ پارٹی کے اندر بھی بہت پریشر تھا۔ بہت سارے پارٹی کے لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ اگر آپ شہباز گل کو ابینڈن کریں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ پھر وہ ہو جائیں گے، ڈس اپوائنٹ ہو جائیں گے، لوگ پیچھے ہٹ جائیں گے۔ تو آج ایک بہت بھرپور جارحانہ تقریر عمران خان کی، جس سے یہ نظر آ رہا ہے کہ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ انف از انف، اور اب ہم احتجاج کی طرف جائیں گے۔ اور جو گفتگو انہوں نے کی ہے، جس طریقے سے چیزوں کو ہائی لائٹ کیا ہے، تو وہ بہت اس نے جو میرے ذرائع بتا رہے ہیں کہ ارباب اختیار میں ایک تشویش کی لہر دوڑی ہے۔ اب لیٹ سی یہ کیسے انفولڈ ہوتی ہے، کیا ہم بھرپور کنفرنٹیشن کی طرف جاتے ہیں، یا کوئی ایسی کوشش ہوتی ہے بیچ میں جس سے معاملہ بہتر انداز میں سلجھ جائے۔ جیسے جیسے ہمارے پاس انفارمیشن آئے گی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک اللہ نے کے بعد۔